अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को। 2025 में ऐसा क्या होने वाला है कि स्पेस एजेंसीज इंसानों को वार्निंग दे रही हैं कि एक बड़ी तबाही मच सकती है और वो तबाही मचाएगा सोलर स्टॉर्म। अब आपके दिमाग में आएगा ये सोलर स्टॉर्म्स तो आते रहते हैं और अर्थ कंटिन्यूसली इन सोलर स्टॉर्म्स को एक्सपीरियंस करती है, बल्कि हमारी अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड तो हमें इन स्टॉर्म से बचाती है और इन रिजल्ट एक ब्यूटीफुल फिनोमिनॉन देखने को मिलता है, अरोरास। तो कैसे 2025 में ये सोलर स्टॉर्म्स मैसिव लेवल पर डिस्ट्रक्शन करेंगे? इस क्वेश्चन के आंसर के लिए हमें 93 मिलियन माइल्स का सफर करना पड़ेगा और सूरज से निकलने वाले इन सोलर स्टॉर्म्स की साइंस को समझना पड़ेगा कि एक नॉर्मल सोलर स्टॉर्म और सुपर सोलर स्टॉर्म में क्या फर्क होता है। सोलर स्टॉर्म्स की सेवरल टाइप्स हैं, जिनमें एक है सोलर फ्लेयर और एक है कोरोनल मैस इजेक्शन CMEs। बेसिकली हमारा सूरज एक ह्यूज बॉल है इलेक्ट्रिकली चार्ज हॉट गैसेस का, और ये चार्ज गैसेस कॉन्स्टेंटली मूव करती हैं, एक पावरफुल मैग्नेटिक फील्ड पैदा करती हैं। सूरज की मैग्नेटिक फील्ड हर 11 साल या इससे ज़्यादा एक बार अपनी पोलैरिटी तब्दील करती है। मीन्स नॉर्थ और साउथ पोल्स पोजीशन स्विच करते हैं, जिसे 11 ईयर साइकिल ऑफ द सन कहा जाता है। अर्थ की तरह सूरज सॉलिड नहीं है। मैंने बताया था कि सूरज गैसेस का जाइंट बॉल है, जिसकी वजह से सूरज के डिफरेंट पार्ट्स डिफरेंट स्पीड से घूम सकते हैं। जैसे कि सूरज के कुछ पार्ट्स जो इक्वेटर के करीब हैं वो ज़्यादा तेज़ी से घूमते हैं एज़ कम्पेयर टू दोज पार्ट्स जो पोल्स के करीब हैं। यही डिफरेंट रोटेशनल स्पीड्स मैग्नेटिक फील्ड के ट्विस्ट, नॉट और टेंगलेड होने का बायस बनती हैं। इसको आप इस तरह समझें कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नॉर्थ से साउथ पोल ट्रेवल कर रही हैं, लेकिन जैसे जैसे इक्वेटर के करीब सूरज के कुछ पार्ट्स फास्टर रोटेट करते हैं तो वह मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को आगे ड्रैग करते हैं, जिसकी वजह से ये लाइंस मुड़ जाती हैं और गिरा नॉट लग जाता है। अब ये नॉट्स अपने अंदर हॉट गैसेस को ट्रैप कर लेते हैं और हम इन ट्रैप्ड गैस के स्ट्रोजन को सन की सरफेस पे एक डार्क स्पॉट के तौर पर देखते हैं और इसे सन स्पॉट कहते हैं। सोलर साइकिल के स्टार्टिंग में व्हेन द सन हैज़ द लीस्ट सन स्पॉट्स, तो वो स्टेज सोलर मिनिमम कहलाती है। लेकिन वक्त गुजरने के साथ सोलर एक्टिविटी बढ़ती है और सन स्पॉट्स का नंबर भी इंक्रीज होता है, तो वो स्टेज सोलर मैक्सिमम कहलाती है। इवेंचुअली होता कुछ यूँ है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में नॉट या तो रिलैक्स हो जाते हैं और सन स्पॉट गायब हो जाता है, या नॉट इस कदर मुड़ जाती है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस टूट जाती हैं और वो अपने अंदर गैसेस को मज़ीद ट्रैप नहीं रख सकती, और ये हॉट गैसेस प्रेशर बिल्डअप करती हैं तो ब्रेक फील्ड लाइंस हॉट गैस के वायलेंट रिलीज का सबब बनती हैं। अब ये ग्लोइंग गैस स्पेस में सडनली रिलीज होती है, जिससे लाइट और मैटर का एक स्ट्रॉन्ग फायर बॉल सोलर सिस्टम में निकलता है। इस फायर बॉल को सोलर फ्लेयर कहा जाता है। सोलर स्टॉर्म की एक और टाइप कोरोनल मैस इजेक्शन CMEs, जो अगर अर्थ से हिट हो जाए तो एक शॉक वेव कॉज कर सकता है और पहले कर भी चुका है। इसी सोलर एक्टिविटी के दौरान सूरज के कोरोना में मौजूद कुछ रीजन्स कभी कभार सुपर हीटेड हो जाते हैं, जिसकी वजह से सन के कोरोना से प्लाज्मा और मैग्नेटिक फील्ड के लार्ज एक्सपल्शंस ब्लास्ट होते हैं, और ये कोरोनल मैस इजेक्शन जाइंट क्लाउड होते हैं पार्टिकल्स के, जिनके अंदर बिलियंस ऑफ टन्स कोरोनल मटेरियल होता है। सोलर फ्लेयर को सिर्फ 8 मिनट लगते हैं अर्थ तक पहुंचने में और कोरोनल मैस इजेक्शन को 1 से 5 दिन। और ये अर्थ को कितना नुकसान पहुंचाएंगे वो 2 चीज़ों पे डिपेंड करता है। पहली अर्थ की पोजीशन और दूसरी सोलर स्टॉर्म्स की इंटेंसिटी। सोलर स्टॉर्म्स का अर्थ पर तभी कोई इम्पैक्ट होता है जब सन की साइड से निकलने वाले एक्सप्लोजन के सामने हमारी अर्थ हो और वो इसे डायरेक्ट हिट करे, और अगर अर्थ सामने ना हो तो ये सोलर स्टॉर्म स्पेस में ही फ्लो आउट हो जाता है। स्मॉलर या नॉर्मल सोलर स्टॉर्म के अर्थ को हिट करने से अर्थ पर कुछ खास इम्पैक्ट नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी ये स्टॉर्म सैटेलाइट को डैमेज कर सकते हैं, रेडियो कम्युनिकेशंस को अफेक्ट कर सकते हैं और एस्ट्रोनॉट्स के लिए भी डेंजरस हैं, और ज़मीन पे मौजूद इंसानों को कोई हार्म नहीं पहुंचाते, और हमारी अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड हमें इन स्टॉर्म्स से बचा लेती है। लेकिन प्रॉब्लम तब होती है जब सुपर सोलर स्टॉर्म्स आते हैं और अर्थ टारगेट पे होती है, मतलब ज़मीन और सूरज सेम ऑर्बिट में होते हैं और ये सुपर सोलर स्टॉर्म्स डायरेक्टली हिट करते हैं अर्थ को। और अगर कभी अर्थ टारगेट पे मौजूद हो और ये सोलर स्टॉर्म्स आ जाएं तो सबसे पहले हम सोलर फ्लेयर को डिटेक्ट करेंगे, क्योंकि सोलर फ्लेयर को सिर्फ 8 मिनट लगते हैं सन से अर्थ तक पहुंचने में। इसके बाद CMEs जो अपने साथ बिलियंस ऑफ टन्स के हॉट मैग्नेटिक प्लाज्मा को लेकर अर्थ की तरफ आएंगी और 1 दिन से भी कम में ये अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड से टकराएंगी और इनकी कुल्लयन की वजह से एक शॉक वेव कॉज होगा।
اس کنسیپٹ کو سمجھنے کے لیے ایک بہترین مثال ہے 1859 میں ارتھ پہ آنے والا ایک سپر سولر سٹورم، دا لارجسٹ جیو میگنیٹک سٹورم، دا کیرنگٹن ایونٹ۔ جب سورج سے نکلنے والا کورونل میس ایجیکشن سیدھے ارتھ کی طرف بڑھا اور اس سی ایم ایز نے سن سے ارتھ تک 150 ملین کلومیٹر کی جرنی صرف 17 آورز میں مکمل کر لی، جبکہ ایک نارمل سولر سٹورم کو ارتھ تک پہنچنے میں کچھ دن لگ جاتے ہیں۔ اس 1859 کے کیرنگٹن ایونٹ میں سب سے پہلے سولر فلیئر کو آبزرو کیا گیا، اور اس کو آبزرو کرنے والے رچرڈ کیرنگٹن کو سمجھ ہی نہیں آیا کہ یہ ہے کیا، کیونکہ ان کی ٹیلیسکوپ میں انٹینس لائٹ فلیش ہوئی، اور اس کے فوراً بعد ہی جیو میگنیٹک سٹورم بھی آ گیا، اور جیسے ہی ارتھ سے ٹکرایا تو سٹارٹنگ میں ہر طرف بیوٹیفل اروراز دکھائی دیے، لیکن یہ اروراز اتنے برائٹ تھے کہ یو ایس کے راکی ماؤنٹین میں موجود گولڈ مائنرز اس کی چمک کی وجہ سے رات کو صبح سمجھ کر اٹھ گئے اور کام شروع کر دیا۔ رپورٹس میں یہ بھی ہے کہ یہ اروراز اتنے برائٹ تھے کہ لوگ اس کی روشنی میں اخبار بھی پڑھتے رہے۔ 1859 میں اتنی ماڈرن ٹیکنالوجی نہیں تھی، ابھی تو چیزوں پر ریسرچ ہو رہی تھی اور انوینشنز ہو رہی تھیں، لیکن جتنی بھی ٹیکنالوجی موجود تھی اس سپر سولر سٹورم نے ان کو اچھا خاصا دھچکا لگایا۔ یورپ اور امریکہ میں ٹیلی گراف سسٹم فیل ہو گیا، بعض جگہوں پہ ان کے آپریٹرز کو بجلی کے جھٹکے بھی لگے۔ اس کے بعد یہ اسٹرانگ سولر سٹورم 1872 اور 1921 میں بھی آیا، جس میں پوری دنیا میں ان کی وجہ سے ریڈیو ڈسٹرپشن رپورٹ ہوئی، اور پھر 1989 میں آنے والے جیو میگنیٹک سٹورم کی وجہ سے کوبیک، جو کہ کینیڈا کی سٹی ہے، وہاں موجود ہائیڈرو الیکٹرک سٹی ٹرانسمیشن سسٹم 9 گھنٹے تک بند رہا۔ 2012 میں بھی 1859 جیسا سپر سولر سٹورم آبزرو کیا گیا، لیکن لکیلی ہماری ارتھ اسمال مارجن سے بچ گئی اور یہ سپر سولر سٹورم اسپیس میں ہی فلو آؤٹ ہو گیا، اور اگر یہ ارتھ کو ہٹ کر جاتا تو الیکٹرانک سسٹمز کو گلوبلی سیریس ڈیمیج فیس کرنا پڑتا، صرف امریکہ کو ہی $2.6 ٹریلین کا نقصان اٹھانا پڑتا۔ اب 2019 سے ہی اسپیس ایجنسیز کی جانب سے وارننگ دی جا رہی ہے کہ 2025 میں ایک سپر سولر سٹورم آنے والا ہے، اور سورج 2025 کے جولائی میں سولر میکسیمم سٹیج پر پہنچ جائے گا، اور اس دفعہ سولر سائیکل نے توقع سے زیادہ ایکٹیویٹی دکھائی اور تقریباً 115 سن اسپاٹس کی پریڈکشن دی جا رہی ہے، اور جیسے آپ کو پتہ ہے جتنے زیادہ سن اسپاٹس اتنی ہی زیادہ ایرپشن اور بلاسٹ بھی ہوں گے۔ آج کی ٹیکنالوجی اور 1859 میں موجود ٹیکنالوجی میں بہت فرق ہے۔ آج ہماری زمین لاکھوں کلومیٹر تاروں سے ڈھکی ہوئی ہے، جس میں ٹرانسفارمر کی مدد سے ہر وقت الیکٹرکسٹی ٹرانسپورٹ ہو رہی ہے۔ اب جیسے ہی یہ سپر سولر سٹورم ارتھ سے ٹکرائے گا تو کورونل میس ایجیکشن کی انرجی ہمارے پاور گرڈز میں کرنٹ انڈیوس کرے گا، جس سے یہ مکمل طور پر بند ہو جائیں گے یا ٹرانسفارمر اسٹیشنز کو تباہ کر دیں گے۔ ان ریزلٹ ہمیں 16 ڈیز سے لے کر 2 سال تک بلیک آؤٹ فیس کرنا پڑے گا۔ ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز، ہماری ارتھ کے گرد ٹوٹل 8261 سیٹلائٹس ریوالو کر رہی ہیں، جن میں سے 4852 ایکٹیو ہیں، اور جیسے میں نے بتایا تھا کہ ان سولر سٹورمز میں سے ہائی انرجی پارٹیکل اور ریڈیشنز ریلیز ہوتی ہیں، جو کہ سیٹلائٹس اور اسپیس شپس کے الیکٹرانکس اور کمیونیکیشن سسٹم کے ساتھ انٹرفیئر کریں گی اور انہیں بھی تباہ کر سکتی ہیں۔ چونکہ ہم ایک ٹیکنالوجی ڈیپینڈنٹ سوسائٹی ہیں تو انٹرنیٹ کی بندش، جی پی ایس سگنلز کا نہ ہونا، الیکٹرکسٹی نہ ہونے کی وجہ سے نو کمپیوٹر، نو موبائل، نو نیویگیشن، مے بی یہ سب چیزیں ہمیں بری طرح افیکٹ کریں اور ہمیں ایسا محسوس ہو کہ ہم اسٹون ایج میں آ گئے ہیں۔ لیکن اس 21 سینچری میں جہاں یہ ماڈرن اور ایڈوانس ٹیکنالوجی ہمارے لیے مسئلے کھڑے کرے گی، وہیں اس ایڈوانس ٹیکنالوجی سے ہم اپنے آپ کو ان لارج سولر سٹورمز کے ڈیمیج سے بہت حد تک بچا سکتے ہیں۔ ناسا نے 1999 میں سن سے آنے والے انرجی پارٹیکلز کو اسٹڈی کرنے کے لیے ACE ایڈوانس کمپوزیشن ایکسپلورر سیٹلائٹس لانچ کی، جو سولر ایکٹیویٹی کو آبزرو کرتی ہیں۔ ان سولر فلیئر سے نکلنے والی ریڈیشن اسپیڈ آف لائٹ سے سفر کرتی ہیں اور صرف 8 منٹ میں سورج سے زمین تک پہنچ سکتی ہیں۔ اسی وجہ سے ناسا نے آرٹیفیشل ٹیکنالوجی کی مدد سے ڈیگا ڈیپ لرننگ جیو میگنیٹک پرٹربیشن کے نام سے ایک ماڈل تیار کیا، جو دنیا بھر میں جیو میگنیٹک ڈسٹربنسز کے ہونے سے 30 منٹ پہلے کوئکلی اور ایکوریٹلی پریڈکٹ کر سکتا ہے کہ زمین پر آنے والا سولر سٹورم کہاں ٹکرائے گا، اور CME بھی جو ارتھ سے ہٹ ہونے والی ہے وہ اسے تقریباً کچھ دن پہلے یا کچھ گھنٹے پہلے پریڈکٹ کر دے گا۔ اس سے ہوگا یہ کہ ہمیں جیسے سولر سٹورمز کی انفارمیشن ملے گی، ٹرانسفارمرز اور سب اسٹیشنز بند کر دیے جائیں گے ٹو پریونٹ بلیک آؤٹس،
اور انفارم کر دیا جائے گا گلوبلی، جس کے بعد الیکٹرانک ڈیوائسز کو ان پلگ کر دیا جائے گا، جس سے کم نقصان فیس کرنا پڑے گا۔